हेलो इंस्पेक्टर। आप इंस्पेक्टर बोल रहे हैं? रात के 3 बज रहे थे। मैं पुलिस स्टेशन में ही एक कमरे में ही हेड डाउन की तरह बाजू रखे आंखें मूंद के तकरीबन सो चुका था जब फोन की बेल बराबर बजने लगी। मैंने फोन उठाया और कहा कि जी बोलिए कौन। तो उस लड़की की आवाज ने मुझे कोफ्त में मुफ्तिला किया। मैंने कहा बहन जी, आपने 15 पर कॉल की है। ये सीधे पुलिस स्टेशन में ही लगती है और यहाँ पर कॉल उठाने वाले ही 100% पुलिस इंस्पेक्टर ही होते हैं, कोई धोखेबाज नहीं होते। पहले उसने मेरी नींद खराब की थी, मुझे गुस्सा आ रहा था और ऊपर से ऐसी बात। वो फिर काफ़ी धीमे आवाज़ में कहने लगी, देखिए बहुत बड़ा मसला हो गया है हमारे इलाके में। मैंने कहा क्या हो गया? कहने लगी मेरी बिल्डिंग के सामने एक गाड़ी खड़ी हुई है और उस गाड़ी के पीछे 2 दरवाजे खुले हुए हैं। आप मुझे बताए भला, कोई इस तरह अपने गाड़ी के दरवाजे खुले छोड़ सकते हैं? गाड़ी में कोई नहीं है, मैं अपनी खिड़की से देख रही हूँ और मुझे वहाँ कोई भी नज़र नहीं आ रहा। देखिए मुझे तो लगता है कि कोई अजनबी उस गाड़ी में बम रख कर चला गया है। आप प्लीज़ जल्दी आ जाएं क्योंकि वो गाड़ी बिल्कुल हमारे बिल्डिंग के नीचे खड़ी है। अगर उसमें कोई बम हुआ तो गाड़ी के साथ साथ मेरी बिल्डिंग भी गिर जाएगी और मैं भी मर जाऊंगी। उस लड़की की बात को सुनकर मैं मजीद कोफ्त में मुब्तला हुआ। मैंने कहा मोहतरमा, हो सकता है आपकी कोई गलत फहमी हो। कहने लगी कैसी गलत फहमी, कौन सी गलत फहमी? मुझे 100% यकीन है कि उसके अंदर बम है। आप यहाँ प्लीज़ जल्दी से आ जाएं। वैसे मैं तो घर में अकेली हूँ, अम्मी अब्बू नहीं हैं, मुझे बहुत डर लग रहा है। अगर बम फट गया तो मैं मर जाऊंगी। मैंने कहा अच्छा, आप अपने एरिया का और अपने बिल्डिंग का और अपने घर का पता बताएं। वो कहने लगी ऐसे कैसे घर का पता बताऊं? आपने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है। देखिए मुझे पुलिस वालों पर इतना भी ख़ास भरोसा नहीं है कि मैं आपको अपना फ्लैट नंबर बताऊं। मेरा जी चाहा कि उस फ़ोन का गला दबा दूं या फिर उस लड़की का जो रात के 3 बजे मुझे पक्की नींद से जगा कर जो परसों बकी जा रही थी। मैंने कहा देखिए, ना तो मुझे कोई आपसे दिलचस्पी है और ना ही फ्लैट नंबर से। आप अपने एरिया का नंबर बताएं और बिल्डिंग का, बाकी हम आकर देख लेते हैं कि गाड़ी में ऐसा कौन सा बम छुपा है जो बिल्डिंग को भी तबाह कर देगा और आपको भी मार देगा। मैंने चिढ़कर जवाब दिया। कहने लगी अच्छा ठीक है। उसने एरिया का नाम बताया, गली नंबर बताई और बिल्डिंग का नाम भी बता दिया। मजबूरन मुझे भी गूगल स्टाफ के साथ जाना पड़ा। वहाँ वाकई ही 2 गाड़ियाँ खड़ी थीं जिसके पिछले वाले दरवाजे थोड़े थोड़े खुले थे। मैंने मशीन के जरिए से गाड़ी को चारों तरफ से देखा, कोई भी खतरे का अलार्म नहीं था। उसमें कोई वैसा बम नहीं छुपा था और मेरे साथी भी गाड़ी के अंदर जाकर अच्छी तरीके से तलाशी ले चुके थे। उस गाड़ी के अंदर से इंजन मौजूद नहीं था और काफ़ी चीज़ें भी गायब थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई गाड़ी खोल के अपनी मतलब की चीज़ें निकाल ली है और बाकी गाड़ी का एसी भी गायब था। बहरहाल ये भी नहीं पता था कि गाड़ी आखिर थी किसकी। मैंने अपने साथियों से बोला कि गाड़ी को धक्का मार के आगे वाले फ्लाइट के सामने खड़ी कर दो। फिर मैंने उस बिल्डिंग को जांचती हुई नज़र से देखना शुरू किया। वो 3 मंजिला इमारत थी, बाकी सभी बिल्डिंगों की लाइट तो बुझी थी। हाँ, तीसरे फ्लोर की लाइट जल रही थी और ऐसा लग रहा था कि कोई पर्दे की ओट से नीचे का सारा मंजर देख रहा है। मैं समझ गया कि ये वही लड़की होगी। रात के 3 बजे सोने की बजाय उसके दिमाग में क्या चल रहा था कि मोहल्ले में नया क्या हुआ है। बहरहाल वो गाड़ी फ्लोट में खड़ी करके वापस हम गाड़ी में बैठकर स्टेशन चले गए। 3 दिन के बाद उस लड़की की कॉल आ गई। कहने लगी वो फिर हमारे जो सामने बिल्डिंग है ना, वहाँ पर 2 मियाँ बीवी बहुत लड़ रहे हैं। इंस्पेक्टर साहब वो अपनी बीवी को बहुत मार रहा है। मैंने कहा आप कौन? कहने लगी मैं वही जिसने 2 दिन पहले आपको कॉल की थी। वो याद नहीं? आपको गाड़ी के बारे में बताया था मैंने कहा जी, वही गाड़ी जिसमें बम था और जिसे 10 मिनट के बाद फट जाना था और गाड़ी के साथ साथ पूरी बिल्डिंग भी तबाह हो जानी थी और आपके वालिदैन भी घर पे नहीं थे
और आपको ये खतरा भी था कि कहीं आप मर ना जाएं। आप वही बात कर रहे हैं? वो आगे से हंसने लगी, कहने लगी, जी जी मैं वही हूँ। मैंने सामने लगी घड़ी की तरफ अपना नज़र दौड़ाया। रात के 2 बज रहे थे। मैंने कहा, आप चौकीदार के काम करती हो क्या? मेरी बात सुनकर कहने लगी, नहीं तो। आप मुझे चौकीदार क्यों कह रहे हैं? मैं क्या आपको चौकीदार लगती हूँ? फिर मैंने कहा, आपको आपके घर में चैन नहीं है? आप पूरे रात भर मोहल्ले में देखती रहती हो कि किसके घर में क्या हो रहा है। लड़ रहे हैं, मियाँ बीवी हैं, तो लड़ने दो, ठीक हो जाएंगे वो दोनों। अगर मियाँ बीवी में से किसी को कोई मसला हुआ तो वो हमें खुद भी फ़ोन कर सकते हैं ना। कहने लगी, वो कॉल कैसे कर सकते हैं? आप खुद सोचें कि वो आपस में चूहे बिल्ली की तरह लड़े जा रहे हैं। उनके पास इतना टाइम थोड़ी है कि वो आपको कॉल करके बताए कि हम लड़ रहे हैं। अगर लड़ाई में मियाँ ने बीवी को या बीवी ने मियाँ को कत्ल कर दिया तो मुजरिम आपको फ़ोन करके थोड़ी बताएगा कि मैंने कत्ल किया है। मैंने कहा, मोहतरमा आप चाहती क्या हैं? आपको पता है कि पूरे वर्ल्ड में 90% मियाँ बीवी कुत्ते की तरह लड़ते हैं और 1 घंटा बहस करने के बाद पूरी तरीके से ठीक भी हो जाते हैं। कहने लगी, ये कोई कुत्ते बिल्ली वाली लड़ाई नहीं है। जो मेरे सामने सीन नज़र आ रहा है ना, मैं आपको बताती हूँ। औरत ने हाथ पर बेलन पकड़ रखा है और उसके शौहर के हाथ में झाड़ू है। वो दोनों एक दूसरे को मारने की धमकियाँ दे रहे हैं। आवाज़ मुझे यहाँ तक आ रही है। अगर किसी ने एक दूसरे को कत्ल कर दिया तो सारा गुनाह आपके सर पे जाएगा, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी है। आप इस मुल्क के और हमारे देखवाले हैं। आपकी ड्यूटी है कि आप अभी आएं और उन मियाँ बीवी के घर जाएं और उन्हें लड़ाई से रोकें, वरना वो एक दूसरे को जान से मार देंगे। मुझे तो लग रहा है कि जिस तरह से वो औरत चिल्ला रही है, वो बेलन अपने शौहर के सर पे दे मारेगी, फिर बहुत सारा खून निकलेगा। फिर उसका शौहर ज़मीन पर तड़पने लगेगा और तड़पते तड़पते मर जाएगा। ये कहते कहते उसकी आवाज़ दब सी गई थी। मैंने कहा, जी मुझे लगता है कि आपको 15 पर कॉल करने की बजाय किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अपने दिमाग का इलाज करवाना चाहिए। देखिए, इस तरह कैसे चल सकता है? मैं बिना कंप्लेन के आ जाऊं, मुंह उठा के उसका दरवाज़ा खटखटाने लगूं और फिर मैं उनसे कहूं कि आपस में लड़ाई मत करो। अगर ऐसा कोई हादसा होगा तो तब ही तब देखेंगे। कहने लगी, यही तो बात है आप पुलिस वालों के साथ। आप हमेशा सब कुछ हो जाने के बाद आते हैं। अरे वक्त पर पहुंचना सीखें, ये आपकी ड्यूटी है। तौबा है, कहाँ फंस गई हूँ मैं किसको समझा रही हूँ? मैं तो उस लड़की की बातों पर सुनकर हैरान था। उसे इतना भी अकल नहीं था कि मैं एक इंस्पेक्टर हूँ। कहने लगी, आपको वक्त पर पहुंचना चाहिए। अगर उन दोनों ने एक दूसरे को मार डाला तो फिर क्या आपके पहुंचने से उनकी जान बच जाएगी? वो लड़ते लड़ते मर जाएंगे। मुझे समझ नहीं आता कि सब कुछ हो जाने के बाद आखिर बाद में ही पुलिस क्यों पहुंचती है, और फिर बाद में समझते हैं कि वो बहुत बड़े हीरो हैं, उन्होंने बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया। आपको अभी आना चाहिए। मैंने कहा, यूं बातें करना बहुत आसान है जी। अगर आपको इतना ही शौक है कि सबको समझाने का, तो आप पुलिस क्यों नहीं ज्वाइन कर लेती? पुलिस को ज्वाइन करें, यहाँ आकर हमारी सीट पर बैठें, फिर आपको समझ में आएगा कि इतना भी आसान नहीं होता कि मुंह उठा के कुछ भी कर लेना। हम पुलिस वालों को कितने खुलकर इजाज़त दी जाती है और कितने नहीं, ये आपको पुलिस की कुर्सी पर बैठकर ही समझ आएगा। ये कहकर मैंने गुस्से से फ़ोन बंद कर दिया। अजीब दिमाग की लड़की थी। पूरे 1.5 साल बाद हमारे ही पुलिस स्टेशन में एक लड़की इंस्पेक्टर की पोस्ट पर आई। हमारे ही पुलिस स्टेशन में उसकी ड्यूटी लगी। मुझसे जूनियर थी, लेकिन देखने में बहुत खूबसूरत थी। लेकिन मैं जानता था कि लेडीज़ पुलिस का ज़्यादा काम होता ही नहीं है। वो मर्दों की तरह काम नहीं कर सकती। उन्हें तो बस छोटे मोटे से केस दिए जाते थे। वो लड़की आते ही काफ़ी ज़ोर शोर का इजहार किया। अपने काम पर काफ़ी सीरियस हो रही थी। सभी लोग कहने लगे कि मैडम आई हो ना, वो उसके अंदर कुछ ज़्यादा ही कीड़ा है। मैंने कहा, नई नई आई है ना, ट्रेनिंग लेके, इसलिए नए नए जज्बे हैं, करने तो जो करती है। 4 दिन की चांदनी, फिर वही अंधेरी रात।
آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ جس چیز نے مجھے دیوانہ کیا تھا وہ اس لڑکی کا حسن تھا۔ اس لڑکی کا نام سابیہ تھا۔ ایک بار اس کی ڈیوٹی میرے ہی ساتھ لگی۔ وہ بھی ایک گھریلو میٹر تھا جہاں پر لڑکی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی گئی تھی۔ 7-8 سال کی بچی تھی جسے 24 گھنٹے تک اسے رکھا گیا تھا، اور اس کی مالکن ذرا سی غلطی پر اسے مارتی پیٹتی تھی، یہاں تک کہ اس لڑکی کو زخمی کر کے رکھ دیا تھا، کیونکہ شاید اس لڑکی کے ہاتھ سے کوئی قیمتی سامان ٹوٹ گیا تھا۔ اس لیے اس کی ماں روتے ہوئے پولیس اسٹیشن پر رپورٹ کروانے آئی۔ مسئلہ یہ تھا کہ جس گھر کی وہ نوکرانی تھی وہ ایک بہت بڑا بزنس مین تھا، کافی بڑا آدمی۔ میں جانتا تھا کہ اس پر زیادہ کوئی کوشش کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ پھر ہمیں فون آ جائے گا کہ چھوڑ دو۔ بہرحال ہم اس عورت کے کہنے پر وہاں پہنچ گئے۔ سابیہ بھی میرے ساتھ تھی۔ اس نے اس عورت کے ہاتھ میں ہتھکڑی پہنا دی۔ عورت کہنے لگی تمہیں یہ کام بہت مہنگا پڑے گا، تم جانتی نہیں ہو میرا پہنچ بہت اوپر تک ہے۔ سابیہ کہنے لگی ابھی تو چلو، تمہارا جو کام ہے میں وہ بعد میں دیکھ لوں گی۔ بہرحال اس عورت کو جیل میں بند کر دیا گیا، لیکن فون آنا شروع ہو چکے تھے۔ میں نے سابیہ کو اپنے کمرے میں بلایا۔ کہنے لگی جی سر، آپ نے مجھے بلایا ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ میں نے پھر کہا آپ اس عورت کو چھوڑ دیں جسے آپ نے صبح گرفتار کیا تھا۔ وہ کہنے لگی کیوں چھوڑ دوں؟ آپ کو معلوم بھی ہے اس نے اس بچی کے ساتھ کیا زخم والا ظلم کیا ہے؟ میں نے کہا کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ مس سابیہ، آپ جہاں ہاتھ ڈالنے جا رہی ہیں وہ عورت بہت بڑے بزنس مین کی بیوی ہے، اور ان لوگوں کے بڑے ہاتھ ہوتے ہیں۔ مجھے بہت بڑے صاحب کا فون آیا ہے، یہ کہا گیا ہے کہ اس عورت کو چھوڑ دیا جائے۔ میں نے اس لیے آپ کو کہا ہے کہ اسے چھوڑ دیں۔ کہنے لگی یہ تو غلط ہے۔ میں نے کہا کہ غلط تو ہے، لیکن آپ کو نوکری پیاری ہے تو اسے چھوڑنا پڑے گا۔ کہنے لگی ٹھیک ہے، لیکن بجائے اس کے چھوڑنے کے وہ اس کے جیل کے اندر چلی گئی اور ڈنڈے سے اس کو اچھی خاصی پٹائی کر دی۔ ایک لیڈیز کانسٹیبل بھاگتی ہوئے میرے پاس آئی۔ اس نے مجھے بتایا کہ میڈم جی اسے بہت مار رہی ہیں۔ یہ سن کر کے تو میرا دماغ گھوم سا گیا کہ کیا عجیب لڑکی ہے۔ میں نے اسے کہا کہ چھوڑ دو تو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ میں جلدی سے جیسے جیل پر پہنچا تو وہ عورت اچھی خاصی زخمی ہو چکی تھی، چلا رہی تھی، چیخ رہی تھی، اور سابیہ اسے کہہ رہی تھی کہ اب پتہ چلا کہ ڈنڈا پڑتا ہے تو تب درد کیسا ہوتا ہے۔ اس معصوم بچی کو مارتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئی؟ وہ کہنے لگی تمہیں چھوڑوں گی نہیں، تمہیں نوکری سے نہ نکال دوں تو کہنا۔ کہنے لگی جو کرنا ہے کر لینا، لیکن کم سے کم جب 4 دن تمہیں یہ ڈنڈے بستر پر سونے نہیں دیں گے نا، درد سے جب تم تڑپو گی نا، کہ تب تمہیں احساس ہوگا کہ غریب بھی گوشت پوشت کے بنے ہوتے ہیں، کسی اور مٹی کے بنے ہوئے نہیں ہوتے، انہیں بھی درد ہوتا ہے۔ میں نے جیل کا دروازہ کھولا۔ وہ کافی غصے میں تھی۔ میں نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟ کہنے لگی مجرم کو سزا دی ہے۔ آپ صاحب سے کہہ دیجیے گا کہ جب تک اس نے آرڈر دیا تھا میں اس عورت کا ریمانڈ لے چکی تھی۔ پوچھ گچھ کے طور پر مارا ہے میں نے اسے، کیونکہ یہ سچ نہیں بتا رہی تھی۔ اچھا بڑے صاحب سے میں خود بات کر لوں گی، یہ کہہ کر وہ باہر چلی گئی۔ میں تو اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس خاتون کو میں نے آزاد کیا، پھر بات آئی گائی سی ہو گئی۔ ایک بار ایک لڑکی کے ساتھ جنسی والا تعلق کی گئی۔ کرنے والا ایک سیٹھ تھا جس کے گھر میں وہ لڑکی کام کرتی تھی۔ کافی الجھا ہوا کیس تھا، اور میں جانتا تھا کہ اس کا انجام بھی وہی ہوگا، ہم سیٹھ کو گرفتار کریں گے اور کال آ جائے گی۔ اس لیے میں نے سابیہ سے کہا کہ یہ میرا آرڈر ہے کہ آپ اس کیس سے دور رہیں۔ کہنے لگی کیوں دور رہوں؟ میں تو اس سیٹھ کو چھوڑوں گی نہیں۔ میں نے کہا دیکھیں جس عورت کو آپ نے مارا تھا یہ سیٹھ اس سے بھی کافی امیر ہے، سیاست میں بھی بہت بڑا اونچا رکھتا ہے، اور یہ پہلی بار نہیں ہوا، ایسے کیس ہوتے رہتے ہیں۔ ان لوگوں کا کوئی بال بھی باقا نہیں کر سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ جب تک ہم اس کے گھر پہنچیں تب تک کسی نہ کسی آفیسر کا کال آ جائے۔ کہنے لگی بھاڑ میں گیا کال اور بھانڈ میں گئی قانون۔ یہ کون سا اندھا قانون ہے جس میں اگر مجرم کوئی امیر ہے
اور بہت اونچے جاننے پہچاننے والا شخص ہے تو اسے کچھ نہیں کہا جائے گا، اور اگر کوئی غریب ہے تو اسے جوتے مارنے جائیں گے، جھوٹے الزام میں اسے جیل میں بند کر دیا جائے گا۔ پہلے بتاؤ مجھے، میں ایسے قانون کو نہیں مانتی، اور میں وہی کروں گی جو میں نے پڑھا ہے۔ میں نے کہا دیکھیں، ابھی آپ کے آئے ہوئے یہاں پر 8 دن ہوئے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ نئی نئی نوکری کے بعد ایسے خون کھولتے ہیں، لیکن عقل مندی یہ ہے کہ آپ خود کو کسی مصیبت میں مت ڈالیں۔ کہنے لگی آپ کون ہوتے ہیں مجھے سمجھانے والے؟ وہ کہنے لگی میرا جی جو چاہے گا وہ کروں گی۔ میں نے کہا اگر آپ کو نوکری سے نکال دیا گیا تو مجھے دکھ ہوگا، اور اگر اس سیٹھ نے بدلے کے طور پہ آپ کے ساتھ کچھ غلط کیا تو پھر مجھ سے برداشت نہیں ہوگا۔ آپ کو پتہ نہیں کہ اس طرح کی کام میں عام لڑکیاں نہیں بنتی، صرف لیڈیز پولیس انسپیکٹر بھی بن جاتی ہیں۔ اسے نوکری سے نکال دیا جاتا ہے اور پھر اسے نشانہ بنایا جاتا ہے، اور کبھی کبھی اس لیڈیز انسپیکٹر پولیس کے ساتھ کچھ ایسا گھنونا سا کام کیا جاتا ہے جسے وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتی۔ ہوش میں رہیں اور عقل سے کام رکھیں۔ کہنے لگی کہ میں جو بھی کچھ کروں گا اس کا میں ذمہ دار ہوں، پلیز آپ میرے سے دور رہیں۔ مجھے جو کرنا ہے میں ایمانداری سے کروں گی۔ اس سیٹ کو گرفتار بھی کروں گی اور اسے سچ بھی اگلواؤں گی، وہ بھی ڈنڈے مار مار کے۔ میں نے کہا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دوں گا۔ کہنے لگی آپ ہوتے کون ہیں جو مجھے روک رہے ہیں؟ کہنے لگا ابھی تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن بہت کچھ ہونا چاہتا ہوں اگر آپ چاہیں تو۔ وہ کچھ حیران سی ہوئی، کچھ پریشان بھی تھی۔ کہنے لگی میں آپ کی بات نہیں سمجھی۔ میں نے کہا آ جائے گی سمجھ، فی الحال ڈیوٹی پر چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے وہاں پہنچ کر۔ میں نے صابیہ کو زیادہ بولنے کا موقع نہیں دیا تھا۔ سیٹ کو میں نے گرفتار کر لیا، لیکن میں جانتا تھا کہ اگر اس کے اوپر ہاتھ اٹھانے کی غلطی کی تو بہت مہنگی پڑے گی۔ اس لیے میں نے اپنے پولیس ساتھیوں سے کہہ دیا کہ اس کی جیل کی چابی مجھے یہاں اپنے پاس چاہیے، وہ صابیہ کے پاس نہیں جانی چاہیے، کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ نہیں مانے گی۔ اسی لیے میرے ساتھیوں نے وہ چابی مجھے لا کر دے دی، اس لیے میں نے اسے کاؤنٹر پر رکھ دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے آئی جی صاحب کا کال آیا کہ سیٹ کو باعزت چھوڑ دو اور FIR کو پھاڑ کے پھینک دو۔ میں نے کہا کہ اوکے سر۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کرتا، صابیہ بڑے غصے سے میرے کمرے میں آئی، داخل ہونے کی اجازت مانگ رہی تھی۔ میں نے کہا آئیے مس صابیہ۔ کہنے لگی اس سیٹ کی جیل کی چابی کس کے پاس ہے؟ میں نے کہا میرے پاس ہے۔ کہنے لگی کہ چابی چاہیے مجھے۔ میں نے کہا آئی جی صاحب کی کال آ گئی ہے، انہوں نے آرڈر دیا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے، اور اب میں اسے چھوڑنے والا ہوں۔ کہنے لگی ایسے نہیں جانے دوں گی اس کمینے کو، اس نے ایک معصوم بچی کے ساتھ ریپ کیا ہے، ایسے نہیں چھوڑوں گی میں اسے۔ میں نے کہا دیکھیے، میں آپ کو ایسا بھی کوئی بھی کام نہیں کرنے دے سکتا جس سے آپ کی عزت اور آپ کی زندگی کو خطرہ ہو۔ کہنے لگی کیوں آپ ہر وقت میرا حقدار بننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، جبکہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ میری عزت کا اور میری زندگی کا مالک نہ بنے۔ پھر میں نے کہا کہ آپ کا ہاں کا ہی تو مجھے انتظار ہے، اگر آپ مجھے ابھی کہیں تو میں ابھی بن جاؤں۔ کہنے لگی بہت بہت شکریہ، مجھے ایسا شخص اپنی زندگی میں قبول ہی نہیں ہے جو پولیس انسپیکٹر ہوتے ہوئے مجرموں سے ڈرتا ہے۔ نکما پولیس والا، بزدل کہیں کا۔ میں نے 2 بار اسے کہا کہ ایک سامنے میاں بیوی فلیٹ پر لیٹ رہے ہیں، ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، کسی کا قتل ہو جائے گا، لیکن اتنا بزدل تھا کہ نہیں آنا تھا تو نہیں آیا، اور مجھے کہنے لگا کہ زیادہ جوش ہے تو خود پولیس والی بن جاؤ، پھر میں دیکھتا ہوں کہ تم کیسے انصاف کرتی ہو۔ اس کی بات سن کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ کیا یہ وہی لڑکی تھی؟ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میں نے اسے یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ ہی میں تھا۔ کہنے لگی آپ مجھے چابی دے رہے ہیں یا نہیں؟ میں نے کہا نہیں، آپ جانتی نہیں ہو کہ سیٹ کیا ہے اور آپ کے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے۔ کہنے لگی آپ کو کیا تکلیف ہے؟ میں اپنا لڑائی لڑنا جانتی ہوں۔ میں نے کہا آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، لیکن وہ آپ کا بہت کچھ بگاڑ سکتا ہے۔ کہنے لگی آپ کو کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا میرا یہ مطلب ہے کہ آپ مجھے اچھی لگتی ہیں اور میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور بھی یہ بات میں آپ کو سیدھے صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں۔ کہنے لگی میں تو کسی ایماندار پولیس آدمی سے شادی کروں گی۔
अगर फिर वाकई आप मुझसे शादी करना चाहते हैं तो उस सेठ को जाके इतना मारें कि वो सच बोल दे, फिर उसकी वीडियो बना के वायरल कर दें, उसे सजा दिलवाएं। अगर ये आपने कर लिया तो मैं खुश होकर आपका पत्नी बनने के लिए तैयार रहूंगी। ये कहकर वो कमरे से बाहर चली गई और मैं सोच में पड़ गया। बड़ी अजीब सी शर्त थी। बहरहाल मैं उस सेठ की जेल तक पहुंचा तो वो कहने लगा, मैं जानता हूं तुम क्यों आए हो, यकीनन तुम्हें कोई कॉल आई होगी, चलो खोलो ये दरवाज़ा। मैंने जेल का दरवाज़ा खोला और फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। मेरे साथ एक और पुलिस वाला मौजूद था। मैंने कहा कि देखो, तुम सच सच अपने जुर्म को हाँ कर दो, जो कि तुमने अच्छा नहीं किया अपने नौकरानी के साथ। तुमने बहुत बड़ा गुनाह किया है। कहने लगा, ओ शट अप, तुम होते कौन हो मुझे ये सब कहने वाले? क्या तुम्हें अपनी वर्दी से प्यार नहीं है? मैंने कहा कि तुम सच बताओगे या फिर मैं डंडे का इस्तेमाल करूं। ये सुनकर वो कुछ घबराया। मैंने कहा, देखो, मैं बड़े साहब से कह दूंगा कि आपकी कॉल आने से पहले मैं पूछताछ कर चुका था। या फिर तुम बताओ, तुम्हें सच्चाई बतानी है या फिर तुम्हें डंडे खाने हैं? वो तकरीबन 50 के लगभग उम्र था। कहने लगा, मेरी बात करवाओ आईजी से, मैं तुम्हारी वर्दी उतार दूंगा। मैंने कहा, जो चाहे कर लेना, पहले सच्चाई बता दो वरना मुझे मारने में कोई तकलीफ नहीं है। मैंने गुस्से से कहा ताकि वो मेरे हाथ में डंडा देखकर इस बात पर हाँ कर दे और अपने जुर्म को मेरे सामने पेश कर दे। मैं अपने पुलिस वाले से कह चुका था कि उसको वीडियो बना दे। उसने हाँ किया और मैंने उसकी वीडियो बनाई और उसने उसको वायरल भी कर दिया। उस वीडियो के बलबूते पर उस शख्स की सजा हुई।